अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। बेटा आज हम मुतालिया कुरान हकीम में से सबक नंबर 15 पढ़ेंगे। लेसन का नाम है तारीख बनी इसराइल। इसको भी हम 6 से 7 हिस्सों में डिवाइड करेंगे और पूरी हिस्ट्री पढ़ेंगे। ये लेसन शुरू हो रहा है पेज नंबर 184 से। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। आज के लेक्चर में हम बनी इसराइल का तारफ, बनी इसराइल का मिस्र में कयाम, बनी इसराइल पर फिरौन के जुल्म सितम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए बनी इसराइल की निजात, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। वालेकुम 10th क्लास। बेटा आज हम मुतालिया कुरान हकीम में से सबक नंबर 15 लेसन नंबर 15 पढ़ेंगे, पेज नंबर 184। टॉपिक का नाम है तारीख बनी इसराइल। इसको भी हम 6 से 7 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे बनी इसराइल का तारुफ, बनी इसराइल मिस्र में कैसे पहुंचे, बनी इसराइल पर फिरौन का क्या जुल्म सितम था, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिया अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को कैसे फिरौन से निजात दिलाई। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, बनी इसराइल का तारफ अपने लफ्जों में बयान करें। तो इसका आंसर है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल बनी इस्माइल कहलाती है, जबकि छोटे बेटे हजरत इसहाक की नस्ल बनी इसराइल कहलाती है। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है, जिसका मतलब है अल्लाह का बंदा। अल्लाह ताला ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को 12 बेटे अता फरमाए थे, जिनमें से मशहूर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, जिनको अल्लाह ताला ने नबूवत से भी नवाजा था। ये 12 बेटे और उनके खानदान बनी इसराइल कहलाते हैं। उम्मते मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बनी इसराइल को मरकजी हैसियत हासिल थी, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और अपना मकाम खो बैठे। अल्लाह ताला उनसे नाराज हो गया और उन पर जिल्लत और रसवाई हमेशा के लिए डाल दी गई। कुरान करीम में बनी इसराइल का बहुत ज्यादा जिक्र किया गया है, ताकि उम्मते मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे इबरत हासिल कर सकें। कुरान हकीम की 17वीं सूरत बनी इसराइल उन्हीं के नाम से मौसूम है। क्वेश्चन नंबर 2, बनी इसराइल मिस्र में कैसे आबाद हुए। तो इसका आंसर है बनी इसराइल अराक के इलाके कनान में आबाद थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 10 बेटों ने अपने भाई हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला और काफले वालों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकालकर अजीज मिस्र को बेच दिया। तो अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र की हुकूमत अता फरमाई और उन्होंने बनी इसराइल को कुनान से मिस्र बुला लिया। बनी इसराइल मिस्र में आबाद हो गए और नहायत खुशो खुर्रम जिंदगी गुजारने लगे। क्वेश्चन नंबर 3, बनी इसराइल पर फिरौन के क्या क्या जुल्म सितम थे। तो इसका आंसर है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तकरीबन 80 साल तक मिस्र के बादशाह रहे। उनके बाद बनी इसराइल काफी अरसा तक खुशहाल जिंदगी गुजारते रहे, यहाँ तक कि अहले मिस्र यानी किब्तियों ने अपना एक बादशाह मुकर्रर कर लिया। उस बादशाह का लक़ब फिरौन था। फिरौन ने बनी इसराइल को गुलाम बना लिया और उनसे सख्त मुशक्कत वाले काम लेने लगा। फिरौन को किसी नजूमी ने बताया
کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تمہارا اقتدار ختم کر دے گا۔ لہٰذا فرعون نے بنی اسرائیل کے لڑکوں کو پیدا ہوتے ہی قتل کروانا شروع کر دیا اور لڑکیوں کو خدمتگاری کے لیے زندہ چھوڑ دیتا تھا۔ یعنی اس نے اعلان کرا دیا تھا کہ کسی بھی گھر میں کوئی بیٹا پیدا ہوگا تو اسے فوراً قتل کر دیا جائے، اور بیٹیوں کو چھوڑ دیتا تھا اور ان کو خدمت گزاری کے لیے زندہ رہنے دیتا تھا۔ کوسچن نمبر 4، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے کیسے نجات دلائی؟ تو آنسر ہے، بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے فرعون کے گھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہوئے تو ان سے ایک قبطی غیر ارادی طور پر قتل ہو گئے، یعنی قبطی قبیلے کا ایک شخص غیر ارادی طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے قتل ہو گیا۔ کوسچن نمبر 2، بنی اسرائیل مصر میں کیسے آباد ہوئے؟ تو اس کا آنسر ہے، بنی اسرائیل عراق کے علاقے کنعان میں آباد تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 10 بیٹوں نے اپنے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا اور قافلے والوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کر عزیز مصر کو بیچ دیا۔ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر قرار دے کر جادوگروں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کروایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے غالب آ گئے۔ فرعون تب بھی ان پر ایمان نہ لایا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ راتوں رات بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل جائیں۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ ایک بڑا لشکر لے کر ان کے تعاقب میں نکلا۔ اب آگے سمندر تھا اور پیچھے فرعون کا لشکر۔ اللہ تعالیٰ نے سمندر پھاڑ کر اس میں راستہ بنایا جس میں سے گزر کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل صحرائے سینا میں پہنچ گئے، اور فرعون اپنے پورے لشکر سمیت سمندر میں غرق ہو کر مر گیا۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم انشاءاللہ بنی اسرائیل کا صحرائے سینا میں قیام، بنی اسرائیل کی بزدلی اور سزا، بنی اسرائیل کا جہاد اور فلسطین کی فتح کے بارے میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔